अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। शब क़दर के मौके पर आज रात हैदराबाद के फ्लाई ओवर ब्रिजेस बंद। निर्मल में ईदगाह के लिए मख्तस ज़मीन गैर कानूनी। तेलंगाना बीजेपी सदर बंडी संजय का चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को मकतूब। मरने से कबल अतीक के भाई अशरफ ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चीफ मिनिस्टर के नाम लिखा खत। और खातून का ऑपरेशन करने के बाद पेट में कपड़ा छोड़ दिया गया, 1.5 साल बाद मंजर-ए-आम पर वाक़या। और अब खबरों की तफसील। शब क़दर के मौके पर हैदराबाद में कई फ्लाई ओवर ब्रिजेस मंगल यानी 18 अप्रैल की रात 10 बजे से बंद कर दिए जाएंगे। ग्रेटर हैदराबाद में ग्रीन लैंड फ्लाई ओवर, PNVR एक्सप्रेसवे और लंगर हाउस फ्लाई ओवर के अलावा तमाम फ्लाई ओवर्स बंद रहेंगे। दूसरी जानिब ट्रैफिक पुलिस हुकाम ने बताया है कि नेकलेस रोड को भी बंद कर दिया जाएगा। तेलंगाना बीजेपी के सदर बंडी संजय ने निर्मल टाउन में ईदगाह की तामीर के लिए ओकेशनल ट्रेनिंग सेंटर की मख्तस जंगलाती अराजी को गैर कानूनी तौर पर ईदगाह के लिए मख्तस करने के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। बीजेपी लीडर ने इस सिलसिले में चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को एक खत लिखा है। उन्होंने कहा कि बेरोजगार नौजवानों के मुस्तकबिल को गिरवी रखकर खुद फर्जाना सियासत के लिए ईद की नमाज के लिए ज़मीन मख्तस करना गैर कानूनी है। मुश्तरका आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट ने वाज़ेह किया था कि अवामी मकासद के लिए मख्तस की गई अराजी को दूसरे मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि अदालती अहकामात के खिलाफ निर्मल ज़िले के चंचोली में ईदगाह की तामीर करना अदालती अहकामात की तौहीन है। उन्होंने कहा कि हिंदू मंदिर के करीब ईदगाह के लिए ज़मीन मख्तस करने का मकसद लोगों के दरमियान इख्तिलाफ को हवा देना है। ये अफसोसनाक है कि वज़ीर रविंद्र इंदिरा किरण रेड्डी और डिप्टी चीफ मिनिस्टर महमूद अली गैर कानूनी अराजी पर ईदगाह की तामीर शुरू करने जा रहे हैं। उन्होंने आखिर में कहा कि तेलंगाना बीजेपी नौजवानों के मुस्तकबिल को सियासी मकासद के लिए कुर्बान करने के अमल की सख्त मजम्मत करती है। तेलंगाना के एक सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टर्स की संगीन लापरवाही का वाक़या 1.5 साल बाद सामने आया है, जहां डॉक्टर्स ने एक हामिला खातून की डिलीवरी के बाद उसके पेट में दस्तीनुमा कपड़ा भूल गए, जिसकी वजह से ये खातून 1.5 साल से शदीद पेट के दर्द में मुब्तला थी और एक खानगी हॉस्पिटल में स्कैनिंग करवाने पर पता चला कि उसके पेट में कपड़ा है। खानगी हॉस्पिटल के डॉक्टर ने खातून का ऑपरेशन करते हुए उसके पेट से कपड़ा निकाल दिया। ये वाक़या जगतिया ज़िले के सरकारी हॉस्पिटल का है, जहाँ सिरसिल्ला ज़िले के वेमुलवाड़ा से ताल्लुक़ रखने वाली नवाश्री नामी खातून डिलीवरी के लिए 29 दिसंबर सन 2021 में जगतियाल सरकारी हॉस्पिटल के माता शिशु सेंटर से रुजू हुई थी। डॉक्टर्स ने उसकी सिजेरियन ऑपरेशन करते हुए डिलीवरी अंजाम दी, लेकिन एक कपड़ा उसके पेट में ही भूल गए और खातून 2 दिन बाद अपने मकान लौट गई। उसके चंद दिन बाद से उसे पेट में शदीद दर्द शुरू हुआ। कई मरतबा हॉस्पिटल में बताने से भी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। इस तरह 1.5 साल तक खातून दर्द कम करने की गोलियां खाती रही। ताहम 2 दिन कबल खानगी हॉस्पिटल ने उसके दर्द का पता चलाने के लिए स्कैनिंग की, जिसमें इस बात का इंकशाफ हुआ कि पेट में कपड़ा मौजूद है। डॉक्टर्स ने उसका ऑपरेशन के जरिए कपड़ा निकाल दिया। जगतियाल सरकारी हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की लापरवाही के खिलाफ खातून के रिश्तेदारों ने जिला कलेक्टर से नुमाइंदगी करते हुए खातियों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। जड़चल्ला में 2 खवातीन ने लिफ्ट मांगने के बहाने से एक लारी ड्राइवर पर मिर्च पाउडर छिड़ककर 25,000 रुपये और एक सेलफोन लेकर फरार हो रहे थे कि लारी ड्राइवर की चीखों पुकार पर वहां मौजूद लोगों ने 2 खवातीन को पकड़ लिया और उन दोनों की काफ़ी पिटाई करते हुए पुलिस के हवाले कर दिया। तफसीलात के मुताबिक जड़चल्ला के राइकल टोल प्लाजा के करीब 2 खवातीन ने एक लारी को रोककर लिफ्ट मांगी। लारी ड्राइवर ने लारी रोककर उन दोनों को लारी में चढ़ा लिया। इसी दौरान खवातीन ने ड्राइवर पर अचानक मिर्च पाउडर छिड़क दिया और उसकी जेब में रखे 25,000 रुपये और सेल फोन छीनकर लारी से कूदकर फरार होने की कोशिश कर रही थी। ड्राइवर की चीखों पुकार सुनकर वहां मौजूद लोगों ने खवातीन को पकड़ लिया और पिटाई करते हुए उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया। दोनों खवातीन का ताल्लुक कहां से है और इस तरह उन्होंने अब तक कितनी वारदातें अंजाम दी हैं, इसका फौरी इल्म नहीं हो पाया। आंध्र प्रदेश की साबिक रुकन असम्बली व बीजेपी लीडर नीरजा रेड्डी सड़क हादसे में हलाक हो गई। नीरजा रेड्डी कर्नूल ज़िले में बीजेपी की इंचार्ज थीं। वो हैदराबाद से कर्नूल की सिमत आ रही थीं कि उनकी कार का टायर फट पड़ा और उनकी कार उलट गई। ये हादसा तेलंगाना के बचपल्ली में पेश आया। उन्हें इलाज के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ उनकी मौत हो गई। नीरजा रेड्डी ने साल 2009 में कांग्रेस के टिकट पर मुकाबला करते हुए कामयाबियाँ हासिल की थी। ताहम उन्होंने साल 2011 में पार्टी से इस्तीफा दे दिया था और सियासी सरगर्मियों से दूर हो गई थी। उन्होंने ताहम साल 2019 में वाईएसआर कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की। उन्होंने वाईएसआर कांग्रेस से भी इस्तीफा दे दिया था और बीजेपी में शामिल हो गई थी।
کرناٹک کے سابق چیف منسٹر جگدیش شیٹر نے بی جے پی سے کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ ان کا اپنے ہی حلقے میں پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ان کی اہلیہ شلپا جذباتی ہو گئیں اور انہوں نے آنسو بہا دیے۔ جگدیش شیٹر کے مداحوں نے ان کے فیصلے کی تائید کی۔ ہبلی میں ان کے اپنے حلقے دھارواڑ میں ان کا شاندار استقبال کیا اور نعرے لگائے گئے۔ بی جے پی نے سابق چیف منسٹر، سابق ریاستی صدر، اپوزیشن کے سابق لیڈر اور 6 مرتبہ MLA رہنے والے جگدیش شیٹر کو ٹکٹ دینے سے انکار کر دیا، جس کے پیش نظر انہوں نے کانگریس پارٹی میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا۔ وہ اتوار کی رات ایک خصوصی ہیلی کاپٹر سے ہبلی سے بنگلور پہنچے۔ پیر کی صبح کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے، کرناٹک PCC صدر DK شیو کمار اور کانگریس کے سینئر لیڈروں نے پارٹی کھنڈوا پہنا کر جگدیش شیٹر کو پارٹی میں شامل کر لیا۔ اس کے فوراً بعد کانگریس پارٹی نے جگدیش شیٹر کو B فارم حوالے کرتے ہوئے انہیں اپنے ہی حلقے سے انتخاب لڑنے کی پیشکش کی۔ راجیہ سبھا کے رکن و مشہور وکیل کپل سبل نے اتر پردیش میں پولیس کی حراست میں گینگسٹر عتیق احمد اور اشرف کے قتل پر 8 سوالات اٹھائے ہیں۔ ہفتے کی رات جب انہیں طبی معائنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا، حملہ آوروں نے میڈیا کی موجودگی میں انہیں گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ کپل سبل نے آرٹ آف ایلیمینیشن کے نام سے ٹویٹ کیا اور اس واقعے پر سوالات اٹھائے۔ کپل سبل نے ٹویٹ کر کے شکوک و شبہات کا اظہار کیا کہ انہیں رات 10 بجے میڈیکل چیک اپ کے لیے کیوں لے جایا گیا، کوئی میڈیکل ایمرجنسی نہ ہونے کے باوجود باہر کیوں لایا گیا، متاثرین کو بات کرنے کی میڈیا کو کیوں اجازت دی گئی، ایسے مزید سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں۔ کپل سبل نے کہا کہ حملہ آوروں کے ہاتھوں میں مہنگے امپورٹڈ ہتھیار تھے۔ ایسا لگتا ہے کہ قاتلوں نے فائرنگ کی اچھی تربیت حاصل کی اور تینوں قاتلوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ سبل نے اپنے سوالات میں اپوزیشن کی طرف سے اٹھائے گئے شکوک و شبہات کا بھی ذکر کیا ہے۔ عتیق احمد اور ان کے بھائی کے قتل کو لے کر اپوزیشن پارٹیوں کی جانب سے مسلسل یوگی حکومت پر تنقیدیں کی جا رہی ہیں۔ اس درمیان ایک خفیہ خط نے سیاسی ماحول کو گرم کر دیا ہے۔ ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ جلد ہی اشرف کی جانب سے قبل از برق لکھی گئی ایک خفیہ چٹھی چیف جسٹس آف انڈیا اور چیف منسٹر اتر پردیش یوگی آدتیہ ناتھ کے پاس پہنچ سکتی ہے۔ اس چٹھی میں غالباً وہ نام ہے جس نے اشرف اور عتیق پر حملہ کروایا۔ عتیق کے وکیل وجے مشرا نے کہا کہ جلد ہی یوگی آدتیہ ناتھ کے پاس ایک سیل بند چٹھی پہنچے گی، اس میں عتیق اور اشرف کو قتل کروانے والے کا نام لکھا ہوگا۔ وکیل نے بتایا کہ اشرف نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر اس کا قتل ہو جاتا ہے تو یہ بند لفافہ چیف جسٹس آف انڈیا اور یوگی آدتیہ ناتھ کے پاس پہنچ جائے گا۔ رمضان کی چھٹیوں میں عوام کی تفریح کے لیے ثقافتی پروگرام سعودی حکومت شہریوں میں 18 اپریل کو ثقافتی ورثے کے عالمی دن کے موقع پر ہونے والی سرگرمیوں اور تقاریب میں حصہ لینے پر زور دے رہی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی ہیریٹیج کمیشن نے ثقافتی ورثے کو عالمی دن کے موقع پر کرافٹس مارکیٹس، تاریخی عمارتوں پر ساؤنڈ اینڈ لائٹ شوز، روایتی رقص پرفارمنس، الخط الاسیری پینٹنگ اور عربی خطاطی بشمول تقاریب کا اعلان کیا ہے۔ ریاض میں کنگ عبدالعزیز تاریخی مرکز 18 اور 23 اپریل تک رمضان کے دوران رات 9 بجے سے صبح 1:30 بجے تک تقاریب کی میزبانی کرے گا، جبکہ عید کے موقع پر شام 4 بجے سے 11 بجے تک الحسا، حائل اور جدہ کے تاریخی البلد ڈسٹرکٹ میں دیگر سرگرمیاں منعقد کی جائیں گی۔ ثقافتی ورثے کا عالمی دن ہر سال فیسٹیولز، پرفارمنس اور سماجی اجتماعات کے ساتھ منایا جاتا ہے، جس کا مقصد اہم ثقافتی مقامات اور یادگاروں کے بارے میں بیداری پیدا کرنا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ شب قدر کے موقع پر آج رات حیدرآباد کے فلائی اوور بریجز بند۔ نرمل میں عیدگاہ کے لیے مختص زمین غیر قانونی۔ تلنگانہ BJP صدر بنڈی سنجے کا چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کو مکتوب۔ مرنے سے قبل عتیق کے بھائی اشرف نے چیف جسٹس آف انڈیا اور چیف منسٹر کے نام لکھا خط۔ اور خاتون کا آپریشن کرنے کے بعد پیٹ میں کپڑا چھوڑ دیا گیا، 1.5 سال بعد منظر عام پر واقعہ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔